अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 16 मार्च 2020 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुनाफिक की 3 अलामतें हैं, जब बात करे झूठ बोले, जब वादा करे तो इसकी खिलाफ वर्जी करे, और जब इसको कोई अमानत दी जाए तो लाजमी खयानत करे। अब हम नजर डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन खबरों पर। मेरी इस वीडियो को लाइक करके शेयर लाजमी कर दीगा। सऊदी अरब में पाकिस्तानी सफ़ीर राजा अली एजाज ने कहा है कि पाकिस्तान एम्बेसी ने पाकिस्तानी उमरा ज़ायरीन की वापसी के लिए अगले 2 हफ्तों की परवाज़ों की इजाज़त ले ली है, और इसके अलावा उमरा ज़ायरीन से टिकट रीशेड्यूल कराने की फ़ीस भी नहीं ली जाएगी। इस 2 हफ्तों की मुद्दत में अकामा होल्डर्स पाकिस्तान में छुट्टी गुजारने जा सकते हैं। लिहाजा वो तमाम गैर मुल्की जो कि छुट्टी जिनकी ऑलरेडी लग चुकी है वो पाकिस्तानी एम्बेसी से फ़ौरन राब्ता करें। मज़ीद जो सफ़ीर हैं उन्होंने कहा कि 200 रियाल तो पाकिस्तानी हुकूमत जो रीशेड्यूल फ़्लाइट्स की फ़ीस है वो माफ़ करेगी, मगर 8 रियाल जो सऊदी हुकूमत के चार्जेस हैं वो उन्हें अदा करने होंगे। सफ़ीर पाकिस्तान ने मज़ीद कहा कि इस सिलसिले में PIA की खाली परवाज़ें पाकिस्तान से आएंगी और जद्दा मदीना से उमरा ज़ायरीन को वापस लेकर जाएंगी। पाकिस्तान एम्बेसी का कहना है कि सऊदी अरब में 27 लाख पाकिस्तानी काम करते हैं, जिनमें बहुत सारे लोग इस वक्त पाकिस्तान में छुट्टी गुजारने भी आए हुए हैं। हालात बेहतर हो जाने के बाद इनकी मुलाजमत पर किसी भी किस्म का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लिहाजा आप तमाम गैर मुल्की अफराद, ख़ास तौर पर पाकिस्तानी जो अपने मुल्कों में रह रहे हैं, किसी वजह से नहीं आ पा रहे, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सऊदी वज़ारत इंसाफ ने तमाम तजारती और सनती इदारों को और इस समेत मुख्तलिफ कंपनियों को ख़बरदार कर दिया है कि इस मुश्किल वक्त में अगर उन्होंने आवाम से नाजायज़ मुनाफाखोरी करने की कोशिश की, नाजायज़ फ़ायदा उठाने की कोशिश की, तो ममलिकत में फैली इस बीमारी से बचाव के लिए एहतियाती सामान जैसे अद्वियात, स्प्रेस, ग्लव्स, मास्क और खाने पीने की अशिया को महंगा करने और ख़रीदारों को बेवकूफ़ बनाना, अगर इस तरह की वो कोई काम करेंगे तो ये एक बड़ा कानूनी जुर्म समझा जाएगा। कोई भी इदारा इस मुश्किल सूरत हाल से नाजायज़ फ़ायदा उठाकर मार्केट को कंट्रोल करने या किसी भी अजारादारी की कोशिश करने पर सज़ाएं और जुर्माने आयद करने का हकदार कहलाएगा। किसी भी इदारे को किसी भी किस्म पर कोई छूट नहीं दी जाएगी। किसी इदारे को इस बात की इजाज़त नहीं होगी कि वो किसी दूसरी कंपनी को मार्केट से निकालने के लिए अपना सामान कम पैसों पर फ़रोख्त करे, जिसकी वजह से दूसरी कंपनियों को नुकसान पहुंचे। ऐसे तमाम अफराद को 1 करोड़ रियाल तक का जुर्माना आयद किया जाएगा, जो कि सऊदी हुकूमत का एक ज़बरदस्त इकदाम है। आला हुकाम का मजीद कहना है कि वो तमाम कारोबारी और तजारती मराकिज़ की कड़ी निगरानी कर रहे हैं और टीमें बाकायदा तश्कील दे दी गई हैं जो कि छापामार कार्रवाइयाँ करेंगी ताकि ज़रूरी अशिया की कीमतें बढ़ाने, हिफाजती इक़दामात ना करने, अद्वियात महंगी करने, ज़ख़ीरा करने या ना बेचने वाले अदारों पर सख्त कार्रवाई की जा सके। वज़ारत तजारत के आला हुकाम ने ममलिकत में मौजूद तमाम शहरियों और गैर मुल्कियों से कहा है कि अगर किसी तजारती मरकज़, किसी बकाले पर किसी किस्म की कोई खिलाफ वर्जी इन्हें नज़र आए कि कीमतें ज़्यादा वसूल की जा रही हैं तो फौरी तौर पर 1900 पर कॉल करके अपनी शिकायत दर्ज कराएं। ऐसी मार्केट और ऐसे बकालों की सऊदी अरब में कोई गुंजाइश नहीं है जो कि नाजायज़ मुनाफाखोरी करते हैं और अपनी आवाम को मुश्किलात में मुब्तला कर देते हैं। सऊदी अरब के आला हुकाम ने सऊदी अरब में तमाम तजारती मराकज़, अवामी बाज़ार, शॉपिंग मॉल्स, तफरीही मकामात, शॉपिंग मॉल्स में कायम रेस्टोरेंट्स, प्ले लैंड्स, साहिली तफरीही मकामात और तमाम तफरीही सरगर्मियाँ बंद करने के अहकामात जारी किए हैं। तमाम किस्म के बकाले, सदलिया यानी मेडिकल स्टोर और ग्रोसरी स्टोर खुले रहेंगे। ये तमाम एहतियाती तदाबीर मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को सेहत के कवानीन के लिहाज से बचाने के लिए की गई हैं। तमाम सुपर मार्केट्स को भी पाबंद किया गया है कि वहाँ मुलाजमीन को मेडिकल मास्क और दस्ताने फराहम किए जाएँ। दरवाज़ों पर जरासीम कश अद्वियात के स्प्रे लाजमी किए जाएँ। ट्रॉली को मुसलसल स्प्रे किया जाए। बल्दिया ने तमाम
حلاق یعنی نائی کی دکانوں اور بیوٹی پارلرز کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ اگر وزارت صحت کے بتائے گئے اصولوں پر عمل نہیں کیا جائے گا تو بہت ممکن ہے کہ حلاق کی دکانیں یعنی کہ نائی کی دکانیں اور بیوٹی پارلرز اور درزی کی دکانیں بھی بند کرا دی جائیں۔ لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد جو یہاں پر کام کرتے ہیں لازماً وزارت صحت کے اصولوں کی پابندی کریں۔ سعودی اعلیٰ حکام نے نئی اطلاعات دیتے ہوئے کہا ہے کہ تمام گورنمنٹ اداروں میں 16 دن کے لیے چھٹی اناؤنس کر دی گئی ہے۔ اگلے 16 دن مملکت کے تمام گورنمنٹ ادارے بند رہیں گے۔ وزارت صحت کے ملازمین، فوجی ادارے، سیکیورٹی ادارے اور ڈسٹینس ایجوکیشن سسٹم کے ملازمین معمول کے مطابق صرف کام کرتے رہیں گے۔ تمام ہائپر مارکیٹ جیسے پانڈا، لولو، اوتھیم، تمیمی وغیرہ جو مارکیٹس ہیں یہ 24 گھنٹے کھولنے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ لہٰذا گروسری سے ریلیٹڈ جو بھی کوئی ایشوز ہیں انہیں کنٹرول کرنے کے لیے یہ مارکیٹیں 24 گھنٹے کھولی جا رہی ہیں۔ مزید ایسی اطلاعات بھی سامنے آ رہی ہیں کہ فاسٹ فوڈ ریسٹورانٹ کے اندر لوگوں کی آمد و رفت پر پابندی عائد کر دی جائے اور مزید ایسے لوگ جو کہ اسے کھانا پسند کرتے ہیں انہیں ہوم ڈیلیوری کی جائے۔ سعودی حکام نے پرائیویٹ کمپنیز کو بھی ہدایت جاری کر دی ہیں کہ حاملہ خواتین، کسی الرجی میں مبتلا مریض، سانس کی بیماریوں میں مبتلا امراض یا ہارٹ پیشنٹ کو بھی عارضی طور پر چھٹیاں دے کر ان کے گھروں میں رہنے کی ہدایت کر دی جائیں۔ وہ تمام کمپنیز جو اپنے ملازمین کے لیے آن لائن یا آن کال خدمات لے سکتے ہیں وہ ملازمین کو آفیسز نہ آنے دیں بلکہ گھروں میں ہی کام کرنے دیں۔ یہ وزارت صحت کے اصولوں کی عین پابندی ہوگی۔ سعودی وزارت اسلامی امور نے تمام مساجد میں پانی کی بوتلیں لے جانے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ پہلے یہ رجحان بہت عام تھا کہ سعودی عرب کی تمام مساجد میں عام افراد نمازیوں کے لیے پانی کی بوتلیں خرید کر رکھتے تھے۔ موجودہ صورتحال میں بہتر طریقے سے نمٹنے کے لیے وقتی طور پر یہ پابندی عائد کر دی ہے۔ تمام مساجد میں اذان اور اقامت کے درمیان 10 منٹ کا وقفہ، جمعے اور خطبے کا دورانیہ 15 منٹ رکھنے کی ہدایت جاری ہوئی ہیں۔ مسجد نبوی اور مسجد الحرام میں پیر اور جمعرات کو روزہ رکھنے کے لیے افطاری اور دسترخوان پر بھی پابندی عائد کر دی ہے۔ سعودی عرب کے تمام علاقوں میں اعلیٰ عدالتی کونسل نے عام مقدمات کی سماعت روکنے کا اعلامیہ جاری کر دیا ہے جس پر پیر 16 مارچ سے عمل درآمد شروع کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ آن لائن مقدمات کی سنوائی کا سلسلہ بالکل جاری رہے گا۔ عدالتی کونسل کا کہنا ہے کہ جن مقدمات کی سماعت کو ملتوی کیا گیا ہے انہیں مستقبل میں ترجیحی بنیاد پر نپٹایا جائے گا۔ وہ مقدمات جو بہت ضروری ہیں ان کو بھی سماعت جاری رہے گی۔ لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد جن کے مقدمات لیبر کورٹ میں چل رہے ہیں وہ فکر نہ کریں، انشاءاللہ اس بارے میں آپ کو جلدی ہی اچھی خوشخبری ملے گی۔